किसी भी बिजनेसमैन को टेलीफोन पे नैब का कोई अफसर कॉल नहीं करेगा। नो टेलीफोन कॉल कि जी आप दफ्तर में आ जाएं। टैक्स रिलेटेड तमाम अफेयर्स FBI के पास चले जाएंगे। टैक्स के किसी मामले में नैब न मदाखलत करेगा, न किसी ताजिर को या बिजनेसमैन को बुलाएगा। नैब किसी ऐसे केस को प्रोसीड नहीं करेगा जो कि मुतलका बैंक ने नैब को रेफर नहीं किया। टैक्स और बैंक डिफॉल्ट मामलात में नैब की मुदाखलत खत्म। चेयरमैन नैब का केसेस FBI और मुतल्लिका बैंक के सुपुर्द करने का ऐलान। कहते हैं वजीर आजम और आर्मी चीफ के सामने ताजरों के कुछ तहफ़्फ़ुज़ात बेबुनियाद थे। डॉलर स्टॉक एक्सचेंज या मईशत में नैब का कोई किरदार है ना पॉलिसी साजी में अमल दखल। नैब की ख्वाहिश नहीं कि सऊदी अरब जैसे इख्तियारात दिए जाएं। पीपल्स पार्टी और ANP की APC बुलाने की तजवीज़। इस्लामाबाद में बिलावल भुट्टो के स्फंदियार वली और दीगर रहनुमाओं से मुलाकात। फरतुल्लाह बाबर ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा, हुकूमत ख़त्म करके शफाफ इंतखाबात कराए जाएं। अपोजिशन मुत्तहिद है और रहेगी। मियां इफ्तिखार हुसैन बोले, मौलाना फजलुर रहमान को मामले पर APC बुलानी चाहिए। आज़ादी मार्च पर मौलाना का साथ देने का भी ऐलान। क्या पाकिस्तान FATF ग्रे लिस्ट से निकल पाएगा? फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स का इजलास 13 से 18 अक्टूबर तक पेरिस में तलब। पाकिस्तान ने अपने इक़दामात पर मुश्तमिल तमाम दस्तावेज़ात पेश कर दी। निजी बैंक से फलाही इदारों और पेंशन फंड की तफसीलात तलब। FATF ने 40 में से 36 सवालात के जवाबात को मुस्बत करार दिया। बाकी 4 पर मज़ीद वजाहत मांग ली। अमरीकी कांग्रेस के वफ्द का आज़ाद कश्मीर का दौरा। क्रिस वॉन होलैंड और मैगी हसन मुजफ्फराबाद पहुंचे। अमरीकी नाज़िमुल उमूर भी हमरा थे। मेजर जनरल आमिर ने वफ्द को LOC की सूरत हाल से आगाह किया। वफ्द की सदर और वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर से भी मुलाकातें। तर्जुमान दफ्तर खारजा का बयान, भारतीय हुकूमत ने अमरीकी वफ्द को मकबूजा कश्मीर जाने से रोक दिया था। आज़ाद कश्मीर में एक बार फिर तबाहकुन ज़लज़ले के आफ्टर शॉक्स। ज़लज़ले की शिद्दत 3.8 और मरकज़ 12 किलोमीटर शिमाल मगरिब जेहलुम में था। पोल्ट्री फार्म की छत गिरने से एक शख्स जाँ बहक, 2 जख्मी। इंग्लिश क्रिकेटर आदिल रशीद का मीरपुर आज़ाद कश्मीर में दूसरे रोज भी मुतासरा इलाकों का दौरा। कहते हैं कश्मीरी भाइयों के दुख दर्द में साथ है। लंदन के इलाके साउथ हॉल में मकबूजा कश्मीर की सूरत हाल पर गौर के लिए ऑल पार्टी सेमिनार का इनेकाद। शुरका का तमाम सियासी इख्तलाफात बराए ताक रखकर कश्मीरी मुसलमान भाइयों की अमली हिमायत का ऐलान। जामिया मस्जिद गौसिया फ्रैंकफर्ट में पैगाम पाकिस्तान के नाम से एक नशिस्त का एहतमाम किया गया, जिसमें सैयद सदाकत और हेड ऑफ चांसलरी शुएब मंसूर ने खुसूसी शिरकत की। दयारे गैर में ओवरसीज कम्युनिटी की मजबूत आवाज बनने पर 92 न्यूज मकबूलियत की नई बुलंदियों को छू रहा है। कम्युनिटी से राब्ते बढ़ाने के लिए 92 न्यूज टीम की पाकिस्तानी कम्युनिटी रहनुमाओं से मुलाकातों का सिलसिला जारी। अमरीकी शहर ह्यूस्टन में पाकिस्तानी अमरीकन कम्युनिटी ने गुज़िश्ता दिनों कत्ल होने वाले सिख पुलिस ऑफिसर संदीप सिंह को खराज अकीदत पेश करने के लिए इज्तिमा मुनक्किद किया। संदीप सिंह के अहले खाना समेत मुख्तलिफ शोबाहाए जिंदगी से ताल्लुक रखने वाले अफराद की शिरकत। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्राइम टाइम बुलेटिन। मेरा नाम दानिश हुसैन और मैं हूँ सना उस्मान।
नाजरीन, JUI के सरबराह मौलाना फजलुर रहमान हुकूमत के खिलाफ आज़ादी मार्च का ऐलान कर चुके हैं, मगर इनकी इत्तेहादी अपोजिशन की दो बड़ी जमातें मखमसे का शिकार हैं। क्या नून लीग और पीपल्स पार्टी धरने में शमूलियत इख्तियार करने जा रही है? इस सवाल का जवाब देंगे इसी बुलेटिन में, मगर पहले जिक्र उन खरी खरी बातों का जो चेयरमैन नैब ने नाकदीन को सुनाई है। जस्टिस रिटायर्ड जावेद इकबाल ने टैक्स और बैंक डिफॉल्ट के मामलात में मुदाखलत न करने का ऐलान कर दिया और कहते हैं कि वजीर आजम और आर्मी चीफ के सामने ताजरों के कुछ तहफ़्फ़ुज़ात मुकम्मल बेबुनियाद हैं। शिकायत करने वाले नैब को तारीफी खत भी लिख चुके हैं। तमाम टैक्स रिलेटेड मुकदमा खा वो किसी स्टेज पर हैं, उनको वापस लेने का फैसला कर लिया है। एज चेयरमैन नैब मैंने ये अहकामात सादिर कर दिए हैं। बाय द एंड ऑफ नेक्स्ट वीक टैक्स रिलेटेड तमाम अफेयर्स FBR के पास चले जाएंगे। नैब किसी भी बिजनेसमैन को टेलीफोन पे नैब का कोई अफसर कॉल नहीं करेगा। नो टेलीफोन कॉल कि जी आप दफ्तर में आ जाएं, नो टेलीफोन कॉल इतने बजे आप फलां के सामने आपने पेश होना है। हम उनको उनकी खिदमत में एक सवालनामा भेज देंगे कि जी ये सवालनामा है, आप इसका जवाब दे दें। और अगर सवालनामे का भी जवाब इत्मीनान बख्श नहीं है तो फिर उनको ज़हमत तो देंगे। अगर एक बेवा की उम्र भर की कमाई, एक पेंशनर की उम्र भर की कमाई, एक यतीम की उम्र भर की विरासत इस तरह लुटने लगे तो कम अज कम नैब खामोश तमाशाई तो नहीं रह सकता। मैं तमाम सिविल सोसाइटियों से गुजारिश करता हूँ, ये सोसाइटीज बनी है हाउसिंग सोसाइटीज से, आप मुतसरीन को सेटिस्फाई कर दें, 2 हफ्ते में कर दें, 4 हफ्ते में कर दें, हाउसिंग सोसाइटीज के तमाम केस वापस ले लेगी नैब शायद दिल बर्दाश्ता हो के अपना काम छोड़ दे। ऐसी बात नहीं है। नैब के PN से लेकर चेयरमैन तक अब सब कश्तियां जला के बैठे हैं। न कोई सिफारिश चलेगी, न कोई धौंस, न कोई धमकी, न कोई लालच, मुझे किसी चीज़ की परवाह नहीं। और मौलाना फजलुर रहमान ने हुकूमत के खिलाफ आज़ादी मार्च का ऐलान करके नून लीग और पीपल्स पार्टी को उलझन में डाल दिया है। दोनों जमातों के लिए मार्च की हिमायत या मुखालफत का फैसला मुश्किल हो गया। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो मुशावरत के लिए असफंदियार बली के घर जा पहुंचे। दोनों रहनुमाओं ने कोई भी फैसला करने के लिए APC बुलाने पर इत्तेफाक कर लिया। मौलाना फजलुर रहमान सोलो फ्लाइट करेंगे या उन्हें अपोजिशन का साथ भी होगा? आज़ादी मार्च में शिरकत करने या ना करने से मुतल्लिक अपोजिशन ने एक न हो सकी। गुत्थी सुलझाने के लिए हिज़्ब इख्तिलाफ रहनुमाओं की मेल मुलाकातें बढ़ गई। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी इस्लामाबाद में ANP के सरबराह असफंदियार वली से मिले। सियासी सूरत हाल पर बातचीत हुई। हुकूमत के खिलाफ एहतजाजी तहरीक चलाने पर भी तबादले ख्याल किया गया। मुलाकात के बाद मीडिया से गुफ्तगू में सेनेटर फरहतुल्लाह बाबर का कहना था कि रहबर कमेटी का इजलास या APC बुलाए जाए तो इसमें बात हो सकती है। अपोजिशन पूरी तरह मुत्तहिद है। हुकूमत हर बहाज पर नाकाम हो चुकी। अपोजिशन मुत्तहिद है, मुत्तहिद रहेगी और मुत्तहिद रहना होगा। कोर कमेटी के इजलास में ये फैसला करेंगे कि 27 अक्टूबर को जो होगा उसमें मोडेलिटीज़ क्या होंगी और एक्सटेंट जिस हद तक हम जाएंगे वो क्या होगा। रहबर कमेटी का इजलास अगर बुलाया जाए या APC बुलाई जाए तो उसमें इकट्ठे भी ये बात हो सकती है। इसलिए हमने ये भी तजवीज़ की है कि APC का इजलास बुलाया जाए। ANP के सेक्रेटरी जनरल मियां इफ्तिखार बोले कि हुकूमत अपने फायदे के लिए अपोजिशन में दरार डालना चाहती है, लेकिन अपोजिशन में किसी सूरत दरार नहीं पड़ने देंगे। मौजूदा हालात में यानी मुत्तहिद हो के आगे कदम बढ़ाएं। जो मौजूदा हुकूमत है वो भी इस इंतज़ार में है कि कहीं अपोजिशन में दरार पड़ जाए तो उनसे वो फ़ायदा उठाए। तो हम इस हुकूमत को किसी तौर फ़ायदा उठाने की यानी मौका फराहम नहीं करेंगे। उन्होंने मजीद कहा कि हुकूमत कश्मीर का सौदा कर चुकी है। वज़ीर आज़म ने अक़वाम मुत्तहिदा में तकरीर में हक़ खुद इरादत की बात नहीं की। वफाकी वजीर फवाद चौधरी ने मौलाना फजलुर रहमान को क़यादा करार दे दिया। कहते हैं मौलाना मुल्क में इंतशार फैला रहे हैं। नून लीग और पीपल्स पार्टी वालों की सारी जद्दोजहद अब्बू बचाओ मुहिम का हिस्सा है। जो नवाज शरीफ और जरदारी साहब का जो शतरंज का खेल है उसके फजलुर रहमान साहब सिर्फ एक प्यादे की किरदार अदा कर रहे हैं और प्यादों की हैसियत नहीं होती। हम तो रोज ऑफर कर रहे हैं, प्रेस कॉन्फ्रेंसों में ऑफर कर रहे हैं कि पैसे दो और अब्बू लो।
ایک کسی بھی سیاسی جماعت کو حق حاصل ہے کہ وہ احتجاج کرے. اب جہاں پہ آپ مدارس کے بچوں کو اگر لائیں گے اور بطور چارہ استعمال کریں گے وہاں پہ پرابلم ہو جائے گی. جہاں پہ آپ لیگل احتجاج کریں گے تو وہ لیگل احتجاج جو ہے وہ آپ کا اس کے مطابق. اور اب ایک اہم سوال کہ کیا پاکستان FATF گرے لسٹ سے نکل پائے گا؟ فائنینشیل ایکشن ٹاسک فورس کا اجلاس 13 سے 18 اکتوبر تک پیرس میں طلب کر لیا گیا. پاکستان نے اپنے اقدامات پر مشتمل تمام دستاویزات پیش کر دی. FATF نے 40 میں سے 36 سوالات کے جوابات کو مثبت قرار دیا. باقی 4 پر مزید وضاحت مانگ لی. فائنینشیل ایکشن ٹاسک فورس کے اہداف، پاکستان کے جوابات، بھرپور تیاریاں جاری. پاکستان کو گرے لسٹ سے نکالنے کے لیے معاملے پر FATF کا شیڈیول جاری کر دیا گیا. پلینری میٹنگ 13 تا 18 اکتوبر پیرس میں ہوگی. پیرس اجلاس کے لیے پاکستان نے اپنی دستاویزات پیش کر دی. FATF کی جانب سے پوچھے گئے سوالات کے جواب میں 40 تفصیلات پیش کی گئی. ان میں سے 36 معروضات کو مثبت جبکہ 4 معروضات پر مزید وضاحت طلب کی گئی. پیرس اجلاس میں منی لانڈرنگ اور تحریک کاروں کی معاونت کرنے والے اکاؤنٹس اور اثاثوں کے بارے میں تفصیلات کی وضاحت پیش کی جائے گی. وفاقی وزیر حماد اظہر پاکستانی ٹیم کی قیادت کریں گے. ٹیم 12 اکتوبر کو پیرس پہنچ جائے گی. FBR نے فائنینشیل ایکشن ٹاسک فورس کے اعتراض کو دور کرنے کے لیے کام شروع کر دیا. نجی بینکوں سے فلاحی اداروں اور پینشن فنڈز کی تفصیلات طلب کر لی گئی. تمام بینکوں کو 7 روز کے اندر بھاری مالیت کے انفرادی اکاؤنٹس کی تفصیلات فراہم کرنے کا بھی حکم دے دیا گیا. تمام اکاؤنٹس کا جائزہ مکمل کرنے کے بعد تفصیلات FATF کے اجلاس میں پیش کی جائیں گی. مزید خبریں ایک بریک کے بعد. دیکھتے رہیے 92 نیوز UK. لندن کے علاقے ساؤتھ ہل میں مقبوضہ کشمیر کی صورتحال پر غور کے لیے آل پارٹی سیمینار کا انعقاد کیا گیا، جس میں شرکاء نے تمام سیاسی اختلافات بالائے طاق رکھ کر کشمیری مسلمان بھائیوں کی عملی حمایت کا اعلان کیا. اسی پر دیکھیے غلام حسین اوان کی یہ رپورٹ. لندن کے علاقے ساؤتھ ہال کے مقامی ریسٹورنٹ میں گلوبل پاکستان اینڈ کشمیر کونسل کے زیر اہتمام آل پارٹیز سیمینار کا انعقاد کیا گیا، جس میں لندن سے تعلق رکھنے والی تمام سیاسی پارٹیوں سمیت کاروباری اور سماجی تنظیموں کے اراکین نے شرکت کی. شرکاء نے اس بات کا اعادہ کیا کہ مقبوضہ جموں و کشمیر میں جاری تحریک آزادی کو کسی صورت بھی سست روی کا شکار نہیں ہونے دیا جائے گا. اس حوالے سے برطانیہ بھر میں مختلف اوقات اور شہروں میں بڑے احتجاجی مظاہرے اور کانفرنسز کا انعقاد کیا جائے گا، جن میں برطانوی شہریوں اور ارباب اختیار کو جموں و کشمیر میں جاری بھارتی ظلم اور انسانی حقوق کی پامالیوں کے متعلق تفصیلات پہنچائی جائیں گی. ہم نے چیخ کے لوگوں کو کہا ہے کہ برائے مہربانی کر کے اپنے MPs کو لیٹر لکھیں. سیمینار کے شرکاء کا کہنا تھا کہ ہمارا خطہ جموں و کشمیر کی آزادی کے بغیر امن حاصل نہیں کر سکتا. ان کا مزید کہنا تھا دنیا چاہے خاموش رہے مگر پاکستان کی عوام اور افواج پاکستان جموں و کشمیر کے عوام کے ساتھ کھڑے ہیں. یونائٹ ہو کے یہ دیکھیں کہ ہماری کہاں پہ سفارتی ناکامیاں ہو رہی ہیں، جس کی وجہ سے سب کچھ کرتے ہوئے بھی ہم وہ گولز نہیں اچیو کر رہے جو ہمیں کرنا چاہیے تھا. یہاں کے جو پارلیمنٹیرین ہیں ان کو موٹیویٹ کر کے اس کے بعد جو یہاں کے سینئر لوگ ہیں، ایڈوکیٹس ہیں، بزنس مین ہیں، ان کو آگے لا کے تاکہ یہ چیزیں سامنے لائی جائیں. بینگ پیپل لائر فورم کے صدر کی اس چیز سے اس پروگرام میں انوائٹ ہوں اور سپریم کورٹ کے یہاں سینئر وکلاء کا ڈیلیگیشن بھی موجود ہے. اور آج کا یہاں مجھے دیکھ کے بڑی خوشی ہوئی ہے. اس میں تمام جماعتیں کشمیر ایشو پہ پارٹیسپیٹ کر رہی ہیں. پوری دنیا کو آواز دی ہے، دستک دی ہے، ان کا دروازہ کھٹکھٹایا ہے. ان کو کہا گیا ہے کہ جناب یہ ایک انسانی المیہ جنم لے چکا ہے. ساری دنیا تماشا دیکھ رہی ہے. عالم اسلام کو چاہیے یونٹی کریں، سارے مل جل کے آواز اٹھائیں. یہ امریکہ اور یورپ، اگر کوئی امریکن یا یورپین کے ساتھ ایسے ہوتا ہے ایک دن کے لیے تو یہ اس پہ اٹیک کر دیتے ہیں. یہ بہت بڑی سازش ہے مسلمانوں کے خلاف. گلوبل پاکستان اینڈ کشمیر کونسل کے اراکین نے اس موقع پر شرکاء کا شکریہ ادا کرتے ہوئے ہال میں موجود مختلف مکاتب فکر سے تعلق رکھنے والے افراد سے تجاویز بھی لیں. اس موقع پر برطانوی اراکین پارلیمنٹ کو خطوط لکھنے کے ساتھ سوشل میڈیا پر احتجاجی تحریک کو باقاعدہ تیز کرنے اور برطانیہ کی نوجوان نسل تک بھارتی انتہا پسندی اور ظالمانہ رویے کو پہنچانے کے لیے ٹیم تشکیل دینے کی تجاویز بھی پیش کی گئیں. کیمرہ ٹیم کے ہمراہ غلام حسین اوان، بیورو چیف 92 نیوز UK.
دیار غیر میں اوورسیز کمیونٹی کی مضبوط آواز بننے پر 92 نیوز مقبولیت کی نئی بلندیوں کو چھو رہا ہے. کمیونٹی سے رابطے بڑھانے کے لیے 92 نیوز ٹیم کی پاکستانی کمیونٹی رہنماؤں سے ملاقاتوں کا سلسلہ جاری ہے. برمنگھم میں ہونے والی ایک ایسی ہی تقریب میں بیورو چیف غلام حسین اعوان اور دیگر ٹیم ممبران نے شرکت کی. اسی پر دیکھیے برمنگھم سے عابد کاظمی کی رپورٹ. اوورسیز پاکستانیوں اور کشمیریوں کا پسندیدہ نیوز چینل 92 نیوز بہت کم عرصہ میں کمیونٹی کی آواز بن چکا ہے. تاہم اسے مزید وسعت دینے کے لیے 92 نیوز پاکستان کی ٹیم مینجمنٹ کی خواہش پر بیورو چیف UK غلام حسین اعوان نے اپنی ٹیم کے ہمراہ برطانیہ کے مختلف شہروں کا دورہ کیا. غلام حسین اعوان نے کمیونٹی رہنماؤں سے ملاقات کی اور ان سے پاکستان اور کشمیری کمیونٹی کی آواز بھرپور انداز میں اجاگر کرنے کے لیے تجاویز لیں. کمیونٹی رہنماؤں نے 92 نیوز کی پوری ٹیم کو مبارکباد دیتے ہوئے ان کے کام کو خوب سراہا. اس موقع پر مطالبہ کیا گیا کہ 92 نیوز برٹش پاکستانی نوجوانوں کو اپنی طرف متوجہ کرنے کے لیے انگلش بلیٹن کا دوبارہ آغاز کرے اور مسئلہ کشمیر پر کشمیر آورز کے نام سے پروگرام شروع کیا جائے. اس دوران علامہ ظفر اللہ شاہ، فہیم کیانی، محمد غالب، واجد علی برکی اور غلام حسین اعوان نے کہا کہ 92 نیوز نے کمیونٹی رہنماؤں سے تجاویز لینے کا جو سلسلہ شروع کیا ہے یہ قابل ستائش ہے. برمنگھم کے اندر جو ہے وہ کشمیری کمیونٹی سے ہم نے ملاقات کی ہے اور کشمیری کمیونٹی نے مسئلہ کشمیر کے حوالے سے جو ان کو 92 چینل سے توقعات تھیں اس حوالے سے انہوں نے ہمیں کہا اور ایک دو تجاویز بھی آئی ہیں. انگلش بلیٹن جو ہے وہ دوبارہ شروع کرنے کا کافی کمیونٹی کی طرف سے جو ہے وہ کہا جا رہا ہے. تو بالکل ہم جو ان کے ساری تجاویز ہیں وہ مینجمنٹ کے سامنے رکھیں گے. برطانیہ کی پوری جو ٹیم ہے 92 کی ان کو بھی مبارک پیش کرتا ہوں. کمیونٹی کے جو مسائل ہیں یہ اچھے انداز میں اجاگر کر رہے ہیں. 92 چینل جو ہمارا بڑا مقبول ہے برطانیہ کے اندر، انہوں نے اب جو نئی موومنٹ شروع کی ہے برطانیہ بھر سے کہ لوگوں کو آگے لائیں، کمیونٹی کے مسائل کو ہائی لائٹ کریں، لوگوں کی بات سنیں اور لوگوں سے کنسلٹ کر کے جو لوگ مسئلے نہیں تھے پہلے لوگوں کو پتہ وہ آ کر یہ یہاں پر بتائیں. 92 چینل میں آ کر ڈیبیٹ کریں اور یہاں پر جو ہے نا اپنے لوگوں کو اچھی تربیت اور تعلیم کے حوالے سے آگاہ کریں. مجھے بہت خوشی ہوئی ہے کہ وہ آئے ہیں اور پبلک کے ساتھ انہوں نے ڈسکشن کی ہے اور کافی ہم سے تجاویز بھی لی ہیں اور کافی ساری ہم نے میسج اکراس کرنے کے لیے ینگسٹرز کو اور دوسری زبانوں میں فار ایگزامپل انگلش میں ایک پروگرام کے سلسلے میں بھی ہم نے ان سے ریکویسٹ کی ہے اور انہوں نے ہمارے ساتھ اگری کر لیا ہے. ہم 92 کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ انہوں نے ان کی کوششوں اور کاوشوں سے ہماری نئی جنریشن جو ہے وہ بھی مسئلہ کشمیر کے ساتھ وابستہ ہو رہی ہے اور ہماری یہ کوشش ہے کہ 92 نیوز جو ہے وہ نئی جنریشن کے لیے بھی کچھ پروگرام جو ہے وہ ترتیب دیں اور جو ہمارا بچہ برطانیہ اور یورپ میں پیدا ہو رہا ہے ان کی زبانوں کے اندر جو ہے جتنے بھی پروگرام ممکن ہو سکے وہ کیے جائیں. ہماری یوتھ کو مسئلہ کشمیر سمجھانے کے لیے آپ انگلش میں نیوز بلیٹن اور اس طرح کا کوئی پروگرام کریں 1 گھنٹہ تو جس میں ہماری یوتھ انوالو ہو کشمیر کے حوالے سے. تو میں مشکور ہوں کہ انہوں نے ہماری تجویز کو آنر کیا اور ہم بھی ان کو بھرپور طریقے سے سپورٹ کریں گے. کشمیری کمیونٹی رہنماؤں نے 92 نیوز سے گزارش کی کہ وہ 27 اکتوبر کو کشمیریوں کے ساتھ اظہار یکجہتی اور کشمیر فریڈم مارچ کی مکمل کوریج کرے. رپورٹنگ ٹیم کے ہمراہ عابد کاظمی، 92 نیوز برمنگھم. جامع مسجد غوثیہ فرینکفرٹ میں پیغام پاکستان کے نام سے ایک نشست کا اہتمام کیا گیا جس میں سید صداقت اور ہیڈ آف چانسری شعیب منصور نے خصوصی شرکت کی. اسی پر دیکھیے اصغر مرزا کی رپورٹ. اسلام امن و آشتی، بھائی چارے اور محبت کا درس دیتا ہے. اس کا دہشت گردی سے کوئی تعلق نہیں. اس پیغام کو دنیا تک پہنچانے کے لیے فرینکفرٹ میں ایک نشست کا اہتمام کیا گیا جس میں قاری سید صداقت علی اور ہیڈ آف چانسری شعیب منصور نے خصوصی شرکت کی. نظامت کے فرائض جامع مسجد غوثیہ کے امام قاری صدیق نے انجام دیے. حاجی محمد افضل قادری اور ملک ارشد نے بارگاہ رسالت میں گلہائے عقیدت پیش کیے. ہیڈ آف چانسری شعیب منصور نے شرکا سے خطاب کرتے ہوئے کہا، اسلام وہی ہے جس کی تعلیمات سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دی ہیں. دہشت گردی کو اسلام یا کسی بھی مذہب سے جوڑنا انتہائی نامناسب ہے. نہ صرف مذہبی امور بلکہ اپنے ملک کی خاطر ہر وہ کام کر رہے ہیں جس سے ملک کا نام روشن ہو سکتا ہے. قاری سید صداقت علی نے اپنی خوبصورت آواز میں تلاوت فرما کر حاضرین کے ایمان کو جلا بخشی.
कारी साहब ने अपने खिताब में फरमाया कि दहशत गर्दी, शिदत पसंदी और फिरका वारियत से मुतालिक पाकिस्तानी उलमा की जानिब से मुतफक्की इलामिया जारी किया गया, जो पूरी दुनिया को एक वाज़ेह पैगाम दिया कि उलमा हर किस्म की खून रेजी और दहशत गर्दी के खिलाफ हैं। लोगों को मुतारिफ कराना है कि पैगाम पाकिस्तान क्या है। ये असल में एक फतवा है जिसमें दहशत गर्दी के हवाले से तमाम उलमा ने मिलकर इसको तैयार किया है कि दहशत गर्दी जो है वो उसकी इस्लाम में कोई गुंजाइश नहीं है, ये लानत है और इसका जो है वो मदावा होना चाहिए, और जो शख्स भी ऐसा अमल करता है उसका वो दायरे इस्लाम से खारिज है, उसका इस्लाम से कोई ताल्लुक़ नहीं है। पैगाम पाकिस्तान सिर्फ आज के लिए नहीं, हमेशा के लिए है, जिसका मुसवदे में ये बात क्लियर लिखी जा चुकी है कि पाकिस्तान इस्लामी मुल्क है और इसके तमाम कवानीन इस्लाम, कानून, इस्लाम और कुरान पाक की रोशनी में मुरवज पाते हैं। मैं कारी सदाक हुसैन साहब का बहुत शुक्रिया अदा करूँगा कि वो फ्रैंकफर्ट में तशरीफ़ लाए इतनी मसरूफियात की वजह से, क्योंकि इस इतने जदीद दौर में किसी के पास इतना टाइम नहीं है। कारी सैयद सदाकत अली ने वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के अक़वाम मुत्तहिदा में तारीखी किताब को सराहा। आखिर में उन्होंने फतवे की किताबें मुकामी लोगों को पेश की। इख्तिताम पर मुल्क पाकिस्तान की सलामती और कश्मीर के मुसलमानों की आज़ादी के लिए ख़ुसूसी दुआ की गई। अमरीकी शहर ह्यूस्टन में पाकिस्तानी अमेरिकन कम्युनिटी ने गुज़श्ता दिनों कत्ल होने वाले सिख पुलिस ऑफिसर संदीप सिंह को खराज अकीदत पेश करने के लिए इज्तिमा मुनक्किद किया। इसी पर ये रिपोर्ट देखिए। अमरीकी शहर ह्यूस्टन की शुगरलैंड काउंटी में पाकिस्तान अमेरिकन कम्युनिटी ने दीगर सरकारी और मुख्तलिफ तंजीमों के साथ मिलकर मकतूल सिख पुलिस ऑफिसर संदीप सिंह को खराज अकीदत पेश करने के लिए इज्तिमा का इनेकाद किया। ताज़ियती तकरीब में संदीप के अहले खाना के अलावा तमाम शुबाए ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद शरीक हुए। पाकिस्तानी अमेरिकन कम्युनिटी के रहनुमा हारून मुगल, पुलिस स्टेट शेफ डोबन्स, पुलिस कैप्टन बशीर अहमद और दीगर ने संदीप को खराज तहसीन पेश करते हुए कहा, संदीप सिंह सिखों और पाकिस्तानियों समेत तमाम कम्युनिटीज़ का हीरो है। इस मौके पर पाकिस्तानी पुलिस ऑफिसर्स ने संदीप की आवेज़ा बड़ी तस्वीर को सलामी पेश की और अमरीकी परचम संदीप की बेवा के स्पुर्द किया। मकतूल के अहले खाना ने पाकिस्तानी कम्युनिटी का शुक्रिया अदा करते हुए नेक जज्बात का इजहार भी किया। नदीम सुलहरी, 92 न्यूज़, न्यूयॉर्क। मज़ीद खबरें एक ब्रेक के बाद। देखते रहिए 92 न्यूज़ यूके। इंग्लिश क्रिकेट टीम के खिलाड़ी आदिल रशीद ज़लज़ले से मुतासिर होने वाले अफराद की इमदाद तकसीम करने के लिए सॉन्गकेरी पहुंच चुके। मुतासरीन ने ज़लज़ला से मुलाकात की और मुतासरीन ने आदिल रशीद के साथ सेल्फी भी बनाई। इंग्लिश क्रिकेटर आदिल रशीद ने ज़लज़ला से मुतासरा इलाके सॉन्गकेरी का दौरा किया और ज़लज़ला मुतासरीन से मुलाकात की। आदिल रशीद अपने अजीज़ो अकारिब से भी मिले और आबाई कब्रिस्तान में फातह ख्वानी भी की। उनका कहना था कि ज़लज़ला मुतासरीन से इज़हार यकजहती के लिए आया हूँ। बरतानिया में रहने वाले कश्मीरी भाई आपकी परेशानी में बराबर के शरीक है। मुश्किल घड़ी में अपने बहन भाइयों को तन्हा नहीं छोड़ेंगे। इस बुलेटिन से फिल वक्त इतना ही। देखते रहिए 92 न्यूज़ यूके।